बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप इस वक्त मौजूद हैं उर्दू मेरिकल्स पर। आज आपके लिए एक इमाम साहिब और एक जिन के बच्चे का वाक़या लेकर आया हूँ, जिसको सुनने के बाद यकीनन आप हैरान रह जाएंगे। दोस्तों, किसी गांव के अंदर एक इमाम साहिब रहा करते थे और वो बच्चों को दीनी तालीम दिया करते थे। इमाम साहिब की तालीम देने का तरीका जो था वो लोगों को बड़ा पसंद आता था, इसीलिए गांव के बच्चे जो थे वो उन्हीं के पास तालीम हासिल करने के लिए जाया करते थे। ये सिलसिला लगातार चलता रहा। अचानक एक दिन बड़ा ही अजीबो गरीब वाक़या पेश आया, यानी इमाम साहिब बच्चों को दीन की तालीम दे रहे थे, उन्हें कुरान सिखा रहे थे। ऐसे में एक 10 साल का बच्चा था। उसने आकर इमाम साहब को सलाम किया, अस्सलाम वालेकुम इमाम साहिब। ये आवाज़ सुनते ही इमाम साहिब के रोंगटे खड़े हो गए। वजह ये थी कि तमाम बच्चों की आवाज़ को इमाम साहिब पहचानते थे, लेकिन ये आवाज़ गांव के बच्चे की नहीं लग रही थी और ऊपर से ये आवाज़ बहुत ही ज़्यादा अजीबो गरीब थी, जिसको सुनने के बाद इमाम साहिब बहुत ज़्यादा हैरान हो गए। फ़ौरन ही इमाम साहिब ने उस बच्चे को अपने करीब बुलाया, उससे बात की कि बेटा, तुम इस गांव के तो नहीं मालूम होते हो, बताओ तुम्हारा यहाँ आना कैसे हुआ, तुम किस मकसद से यहाँ आए हो। वो जो बच्चा था वो हाथ बांधकर खामोशी से खड़ा रहा, उसने कोई जवाब नहीं दिया। ऐसे वक्त में इमाम साहब ने फ़ौरन ही उसे ये बात कही कि बेटा, अगर तुम नहीं बताओगे तो मैं तुम्हारी मदद कैसे कर पाऊंगा, बताओ तुम यहाँ पर किस लिए आए हो। ऐसे वक्त में वो जो बच्चा था कहने लगा, इमाम साहिब, पास में ही जो जंगल है और जंगल के बीचों बीच एक गांव बसा हुआ है, मैं वहाँ पर रहा करता था, लेकिन हाल ही में वहाँ सैलाब आया था, जिसकी वजह से तमाम जितने भी घर थे वो सभी के सभी बह गए और इसी सैलाब में मेरे माँ बाप पता नहीं कहाँ चले गए और मैं अब तन्हा और अकेला हो गया हूँ। मैं आपके पास तालीम हासिल करने के लिए आया हूँ। मैं चाहता हूँ कि आप मुझे हाफिज़ कुरान बना दें। मेरे पास रहने के लिए कोई घर नहीं, इसलिए मदरसे में रहना चाहता हूँ और मुझे उम्मीद है आप मना नहीं करेंगे। उस बच्चे की मासूमियत देखकर इमाम साहिब उसे मना न कर सके और उससे ये बात कही कि बेटा, तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं, तुम इस मदरसे में बाकी बच्चों के साथ रह सकते हो। दोस्तों, धीरे धीरे करके ये जो बच्चा था तालीम हासिल करने लगा। जहाँ हज़ारों बच्चों को कुरान मजीद मुकम्मल करने में 1 साल, 2 साल या 3 साल लग जाते हैं, वहीं इस बच्चे को कुरान मजीद मुकम्मल करने में सिर्फ और सिर्फ 1 महीना लगा। ऐसे वक्त में इमाम साहिब बहुत ज़्यादा हैरान हुए कि मैंने इतने 1000 बच्चों को पढ़ाया है, लेकिन इतना ज़्यादा ज़हीन किसी को नहीं पाया, इतनी तेज़ी के साथ कोई कामयाब नहीं हुआ। हत्ता कि दोस्तों, 3 महीने के अंदर वो जो बच्चा था वो पूरे तरीके से हाफिज़ कुरान बन गया। इमाम साहिब बहुत बड़े सदमे में आ चुके थे कि बाकी बच्चों को 5-5 साल लग जाते हैं, किसी किसी को तो 10 साल लग जाते हैं, लेकिन ये बच्चा सिर्फ 3 महीने में ही हाफिज़ कुरान बन गया। ज़रूर कोई ना कोई बात है, लेकिन कभी इमाम साहब ने इस बात पर गौर नहीं किया। आपको बताएं कि ये जो बच्चा था रात दिन अल्लाह की हम्दो सना में लगा रहता था, हर वक्त कुरान मजीद की तिलावत करता था और मस्जिद के कोने में रहना पसंद करता था। एक दिन की बात है कि आधी रात को इमाम साहिब के पेट में जोर का दर्द हो गया और इमाम साहब के पास कोई भी दवाई मौजूद ना थी। ऐसे वक्त में वो दर्द के मारे चीखने लगे और वो बच्चों को आवाज़ देने लगे कि अगर कोई जाग रहा है तो ऐसे वक्त में मेरे लिए कोई दवाई लेकर आ जाए। तमाम बच्चे सो रहे थे, लेकिन ये जो बच्चा था, जो कि जिन का बच्चा था, वो जाग रहा था और वो अल्लाह की हम्दो सना को बयान कर रहा था। जब इमाम साहब की उसने आवाज़ सुनी तो ऐसे वक्त में वो फ़ौरन इमाम साहब के पास जाकर खड़ा हो गया और उसके दिल में ये बात आ रही थी कि अगर मैंने इमाम साहब की मदद नहीं की तो यकीनन अल्लाह नाराज़ हो जाएगा, इसलिए आज मैं ज़रूर इमाम साहब की मदद करूँगा। इमाम साहब उस बच्चे से बेइंतहा मोहब्बत करते थे, उसे कोई भी काम नहीं करने देते थे क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ज़हीन था और जल्दी कामयाब हो गया था और इसी चीज़ को लेकर इमाम साहब इससे बड़ा प्यार किया करते थे। ऊपर से ये जो बच्चा था, इसके माँ बाप का पता नहीं था, यतीम था और इसी चीज़ को लेकर इमाम साहब को इससे मोहब्बत थी। जब इमाम साहब ने इस बच्चे को अपने पास पाया तो उससे बोले कि मेरे पेट में बहुत ज़्यादा दर्द है, लेकिन तुम बहुत ज़्यादा छोटे हो, यानी तुम्हारी उम्र अभी 10 साल है और दवाई लाने के लिए जंगल के पार जाना पड़ेगा। ऐसे वक्त में मैं हरगिज़ तुम्हें इजाज़त नहीं दूंगा कि तुम जाकर दवाई लेकर आओ, तुम वापस अपनी जगह पर चले जाओ। लेकिन वो बच्चा किसी भी हद तक मानने को तैयार नहीं था। कहने लगा, अब मेरी उस्ताद हैं, मुझे मौका दीजिए, मैं आपकी खिदमत कर सकूं। इतनी ज़्यादा मोहब्बत के साथ उस बच्चे ने बोला था कि उस्ताद मना ना कर सका और वो कहने लगा कि तुम इतना ज़्यादा इसरार कर रहे हो, लेकिन संभल के जाना। और इमाम साहिब ने उस बच्चे को आसान रास्ता बता दिया
وہ بچہ بہت زیادہ خوش تھا، لیکن آج ہی وہ استاد کے کام آنے والا تھا، اس لیے فوراً ہی دوڑتا ہوا مسجد سے باہر چلا گیا۔ وہ جیسے ہی مسجد سے باہر نکلنے لگا، زوروں کی ہوائیں چلنے لگیں، بہت زیادہ موسلا دھار بارش ہونے لگی۔ اب امام صاحب کے دل میں خیال آنے لگا کہ اس بچے کی عمر محض 10 سال ہے، ایسے وقت میں نے اسے جنگل کے راستے بھیج دیا ہے اور تیز بارش بھی ہو رہی ہے، بہت زور کا طوفان بھی ہے، کہیں کوئی حادثہ نہ ہو جائے، مجھے اس بچے کو نہیں بھیجنا چاہیے تھا۔ اگر کبھی اس کے ماں باپ نے آ کر مجھ سے سوال کیا تو میں اس بچے کے ماں باپ کو کیا جواب دوں گا؟ امام صاحب بڑی پریشانی میں آگے تھے۔ ابھی کچھ ہی لمحہ گزرا تھا، تبھی وہ بچہ دوڑتا ہوا مسجد میں داخل ہوا۔ امام صاحب سب سے پہلے اس بات کو لے کر حیران تھے کہ یہ جو بچہ تھا جیسے ہی باہر گیا تھا فوراً ہی بارش شروع ہو گئی تھی، لیکن اس بچے کے کپڑے سوکھے ہوئے تھے، اس کا تمام بدن سوکھا ہوا تھا، ذرا بھی پانی میں نہیں بھیگا تھا۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ امام صاحب کے پیٹ میں بڑا درد تھا، اس لیے انہوں نے اس چیز کو نظر انداز کیا، لیکن وہ اس چیز کو بھی لے کر حیران تھے کہ ابھی کچھ ہی پل پہلے یہ مسجد سے باہر گیا تھا اور یہ اچانک سے مسجد میں داخل بھی ہو گیا، اتنی جلدی واپس کیسے آ گیا؟ اور ساتھ ہی ساتھ امام صاحب اس چیز کو لے کر حیران تھے کہ اس بچے کے ہاتھ میں کوئی بھی دوائی نہیں تھی۔ ایسے وقت میں امام صاحب نے یہ بات کہی کہ تم تو دوائی لینے گئے تھے، کیا تم دوائی لے کر آگے؟ تو وہ بچہ یہ بات کہنے لگا، ہاں میں آپ کے لیے دوائی لے کر آیا ہوں، وہ مسجد کے برآمدے میں جا کر میں نے رکھ دی ہے، آپ جا کر لے آئیں۔ یہ بات سن کر امام صاحب کو بہت غصہ آیا کہ میں اتنے زیادہ درد اور تکلیف میں ہوں، مجھے برآمدے تک جانا پڑے گا، لیکن ایسے وقت میں امام صاحب کیا کرتے؟ وہ اٹھے اور سیدھا مدرسے کے برآمدے کے پاس پہنچ گئے، اور وہاں پہنچنے کے بعد ان کے ہوش اڑ گئے۔ وجہ یہ تھی کہ جو انہوں نے دیکھا تھا وہ دیکھنے کے بعد ان کے ہوش اڑ گئے تھے، یعنی جیسے ہی وہ برآمدے میں پہنچے تو انہوں نے دیکھا کہ بوریوں کی بوریاں یہاں پر دوائیاں رکھی ہوئی ہیں۔ ایسے کم وقت میں ایک 10 سال کا بچہ اتنی زیادہ بوریاں یہاں کیسے لا کر رکھ سکتا ہے؟ اور ویسے بھی 10 سال کا بچہ ایک بھی بوری نہیں اٹھا سکتا، یہ کیسے ممکن ہے؟ امام صاحب کو شک پیدا ہو گیا اور فوراً ہی اس بچے کو امام صاحب نے پکڑ لیا، اور پکڑنے کے بعد یہ بات کہی کہ مجھے جلدی سے بتاؤ تم ہو کون، کہاں سے آئے ہو؟ کیونکہ ایک عام انسان اس طرح کی چیزیں اتنی جلدی نہیں کر سکتا، اور اوپر سے تم بچے ہو، تم معمولی بچے نہیں ہو، جلدی بتاؤ تم کون ہو؟ یہ ساری باتیں سننے کے بعد وہ بچہ کہنے لگا کہ آپ کا شک بالکل صحیح ہے، میں کوئی عام بچہ نہیں ہوں، میں ایک جن کا بچہ ہوں۔ جس درخت کے نیچے آپ بچوں کو درس دیتے ہیں اسی پیڑ کے اوپر میرا بسیرا ہے، اور میں روزانہ آپ کو قرآن مجید کی تلاوت کرتے سنتا تھا، تبھی میرے دل میں قرآن مجید کو لے کر شوق پیدا ہوا، میں نے ٹھانا کہ میں حافظ قرآن بنوں گا، اس لیے میں آپ کے پاس دین کی تعلیم لینے آیا ہوں۔ امام صاحب یہ بات کہنے لگے، مجھے تم پر پہلے سے ہی شک تھا، لیکن اب میں تمہیں حکم دیتا ہوں کہ تم فوراً ہی یہاں سے چلے جاؤ، کیونکہ تمہاری تعلیم مکمل ہو چکی ہے، تم حافظ قرآن بھی بن چکے ہو، ایسے وقت میں تم ہرگز اس مدرسے میں نہیں رہ سکتے ہو، کیونکہ مجھے ڈر ہے کہ کسی وقت تمہیں غصہ آیا تو تم کسی بھی بچے کو نقصان پہنچا سکتے ہو، اور ہرگز میں یہ نہیں چاہتا ہوں، اور اگر تم مجھ سے سچی محبت کرتے ہو، مجھے استاد مانتے ہو، تو یہاں سے چلے جاؤ اور واپس لوٹ کر نہ آنا۔ دوستو، بچے کی آنکھوں میں آنسو تھے، وہ استاد کی خدمت کرنا چاہتا تھا، لیکن استاد نے یہ بات کہی کہ جتنا بھی تمہارے اوپر حق بنتا ہے خدمت کرنے کا، وہ تمام کا تمام میں تمہارے اوپر معاف کرتا ہوں، تمہیں اب میری خدمت کرنے کی ضرورت نہیں، میں خوش اسی میں رہوں گا، تم یہاں سے چلے جاؤ، میں تم سے بے پناہ محبت کرتا ہوں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن میں باقی بچوں کا نقصان نہیں چاہتا ہوں، اس لیے تم یہاں سے چلے جاؤ۔ تو وہ بچہ اداس من سے وہاں سے چلا جاتا ہے۔ آپ کو جان کر حیرانگی ہوگی کہ مدرسوں میں بچوں کے ساتھ جنات کے بچے بھی تعلیم حاصل کرتے ہیں۔ جی ہاں دوستو، یہ بات بالکل سچ ہے، آپ کو اس چیز کا اندازہ بھی نہیں ہو پائے گا کہ سامنے بیٹھنے والا جو شخص ہے یا دوست ہے وہ جنات کا بچہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے بہت سی مخلوق بنائی ہے، لیکن ایسی مخلوق انسان اور جنات دونوں کا حساب کتاب ہونا ہے، اور ان کو جنت اور جہنم میں ڈالا جائے گا۔ دوستو، اس لیے اللہ کو راضی کریں، اللہ کے رسول کو راضی کریں، اللہ پاک ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ کامنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھیے گا، اور ایسے ہی سچے واقعات کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل اردو میڈیکلز کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، اللہ نگہبان۔